बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सफरनामे के साथ मैं हूं जुल्करनैन शेख। पिछले कुछ हफ्तों से अमीर बालाज टीपू के कत्ल के बाद आपको लाहौर के अंडरवर्ल्ड की कहानियां सुनाई जा रही हैं। आप जान रहे हैं कि ये एक दो ग्रुप है जो आपस में एक दूसरे को मार रहे हैं। इन ग्रुपों की जो ताजा तरीन एक कत्ल की वारदात हुई है जिसमें मुखालिफ ग्रुप यानी कि तीफी भट्ट और गोगी भट्ट के बहनोई जो है जावेद भट्ट, उनको कुछ रोज पहले लाहौर की एक अहम शराह पर जो है वो कत्ल कर दिया गया और मुबैना तौर पर इल्जाम जो है वो बालाज खानदान के ऊपर ही जा रहा है। मैं आज आपको सफरनामे में ये बताऊंगा कि ये इन दोनों ग्रुपों की बैकग्राउंड क्या है, इनकी दुश्मनी कैसे शुरू हुई, क्या हुआ, किस तरह ये मामला बना। तो मामला कुछ यूं है कि जो टीपू का वालिद यानी कि अमीर बालाज का दादा बिल्ला ट्रक्का वाला एक ऐसी शख्सियत है जो शालम गेट के इर्द गिर्द जो मार्केट है उसको शालमी मार्केट कहा जाता है। वहां पर 80 और 90 की दहाई में बिल्ला जो है वो, क्योंकि इनका गुड्स का काम था, ट्रकों के अड्डे थे और ये बहुत ज्यादा पूरे लाहौर से लेके पाकिस्तान भर में जो है गुड्स ट्रांसपोर्ट का काम था। और शालमी एक वो जगह थी जहां पे होलसेल मार्केट थी, लोग खरीदारी करते थे होलसेल की और फिर ये सामान जो है उनके शहरों को जाता था। जो बिल्ला ट्रक्का वाला है वो, उसका एक बहुत बड़ा गुड्स का कारोबार था। उस कारोबार की वजह से उस शालमी में उसका डेरा सर्कुलर रोड पर उनकी रिहाइश थी। अब जब वो वहां पर स्ट्रॉन्ग थे तो एक चीज उनकी जो आप कह सकते हैं कि यहां पर लाहौर के कल्चर में जब डेरा बनता है तो उनके डेरे पर मुख्तलिफ इश्तिहारियों को भी पनाह दी जाती थी और उस पनाह की वजह यह होती थी कि उन इश्तिहारियों को इस्तेमाल किया जाता था अपने कब्जे के मामलात में, दीगर मामलात में। तो बिल्ला ट्रक्का वाले के पास, जो कि अमीर बालाज का दादा था, उसके पास दो गनमैन होते थे जाती। एक गनमैन का नाम था हनीफ बाबा और दूसरे का नाम था शफीक बाबा। दोनों भाई थे और इनका वालिद ईद मोहम्मद भी बिल्ला ट्रक्का वाला के पास ही होता था और वो रिटायर्ड हुआ तो दोनों बेटे उनके पास गनमैन थे। उन दिनों में एक लड़ाई झगड़े के दौरान एक कत्ल हो गया शालवी में, जिसमें बिल्ले का उस वक्त जवां साल बेटा अमीर आरिफ टीपू यानी अमीर बालाज का वालिद, उसका नाम आने लगा। ये कत्ल 1994 में हुआ। 94 में जब ये कत्ल हुआ और उस कत्ल के बाद जब बिल्ले के एक जवां साल बेटे का नाम इसमें आने लगा तो उसने उस वक्त अपने दोनों गार्ड यानी हनीफ और शफीक बाबा दोनों को ये कहकर मनाया कि वो अभी इस कत्ल में अपने सर इल्जाम ले लें और बाद में वो उनको निकलवा लेगा। और ऐसा ही हुआ। हनीफ जो है उसको उस कत्ल में सजा हुई। जो बिल्ले का बेटा आरिफ टीपू था वो इस कत्ल में जो है वो बच गया। लेकिन इसका नुकसान ये हुआ कि हनीफ को सजा भुगतनी पड़ी और हनीफ जब सजा भुगत के आया तो वो दुश्मन हो चुका था बिल्ले का और उसकी वजह यह थी कि उसे ये रंज था कि इसने अपने बेटे को बचा लिया लेकिन हमें जो है वो सजा दिलवा दी। इस रंज को लेकर बिल्ला ट्रक्का वाले को मारने के लिए वही गार्ड हनीफ बाबा और उसका भाई शफीक बाबा, उन दोनों ने कई दफा प्लान किया और एक दफा वो कामयाब हुए और उन्होंने बिल्ला ट्रक्का वाले को उसके शालम सर्कल रोड पर वाकई डेरे के ऊपर जाकर उसको फायरिंग करके कत्ल कर दिया। अब इस कत्ल के बाद ये दोनों भाई जो है उनको पनाह देने के लिए जो उस वक्त बिल्ला ट्रक्का वाले को की मुखालफत में एक ग्रुप बना था जिसमें ख्वाजा तारीफ, जिसको आप तीफी भट्ट के नाम से जानते हैं, ख्वाजा अकील जिसको आप गोगी भट्ट के नाम से जानते हैं, दोनों फुफीजाद भाई हैं। ये इन दोनों का जो डेरा गवाल मंडी में था, फूड स्ट्रीट जिसको आजकल कहा जाता है, वहां पर इनको पनाह दी गई। ये बात जो है बिल्ला ट्रक्का वाले का बेटा है आरिफ टीपू को जो है वो बड़ी बुरी लगी। लेकिन आरिफ टीपू थोड़ा सा इस लिहाज से सियाना निकला है, थोड़ा चालाक निकला कि उसने बजाय इसके कि हनीफ बाबा और शफीक बाबा को खुद कत्ल करे, उसने बड़ी ही प्लानिंग के साथ उन दोनों को एक पुलिस मुकाबले में मरवा दिया। मुबैना तौर पर वो पुलिस मुकाबला, अब क्योंकि वो पुलिस मुकाबले में मरे थे हम यही कहेंगे कि वो पुलिस ने ही उनको जो है वो मारा। बहरहाल इसके पीछे कहते यही है कि जो है उस वक्त जो टीपू ट्रक्का वाला है उसका हाथ था। अब इस कत्ल के बाद क्योंकि इन दोनों को पनाह दी थी तीफी भट्ट और गोगी भट्ट ने, तो इस कत्ल के बाद अब एक मामला चल पड़ा कि इन दोनों धड़ों के दरमियान दुश्मनी रही। अब 2003 में बड़ा हमला हुआ टीपू ट्रक्का वाले पे और मैं
جب لاہور میں پڑھتا تھا تو اس وقت یہ ضلع کچہری میں حملہ ہوا. مجھے آج بھی یاد ہے کیونکہ میرے خالو جو ہے وہ اللہ خلی کے رحمت کرے وہ اس وقت وکیل تھے اور وہ بھی زخمی ہوئے تھے, تو میں ان کا پتہ کرنے اولڈ کیمپس سے نیو ہاسپٹل میں گیا تھا اور میرے لیے بڑا حیران کن تھا جب درجنوں افراد گنے لے کر آئے ہوئے تھے. 2003 میں ٹیپو ٹرکا والے پر حملہ ہوا اور جس میں وہ 5 گولیاں لگنے کے باوجود بچ گیا. 6 اس کے گارڈ اس میں مارے گئے تھے. سب سے لیے ایک گارڈ جس نے اس کی جان بچائی تھی, مجھے اچھی طرح یاد ہے, بڑی بہادری سے اس وقت اس کا بڑا جو ہے اس کی تعریف کی جا رہی تھی. وہ بڑا زخمی ہوا تھا. اس حملے میں ٹیپو جو ہے وہ بچ گیا اور اس کے بعد ٹیپو جو ہے اس نے جو ہے اپنی فیملی سمیت دبئی چلا گیا. دبئی جا کر وہ کافی عرصہ رہا اور وہاں سے وہ اپنے یہاں کے معاملات چلاتا رہا. اچانک جب وہ واپس آیا ہے, واپس آنے کے بعد اس کو لاہور ایئرپورٹ سے نکلنے کے بعد اس کی پوری ریکی ہوئی اور ٹیپو ٹرکا والے کو ایک اور جس کو کہتے ہیں نا ایک واقعے میں جو ہے وہ قتل کر دیا گیا اور اس پر بھی نام جو ہے وہ گوگی اور ٹیفی بٹ کا آیا. اب اس کی واپسی کے بعد اس کا پورا خاندان تھا, یعنی کہ ٹیپو کے 2 چھوٹے بھائی اور اس کے بیٹے امیر بلاج اور امیر مصعب, یہ 2 سارے بھی واپس پاکستان آ گئے. امیر بلاج تھوڑا سا پہلے تو لو پروفائل رہا, لیکن جب یہ قتل ہوا, جب وہ اپنی دوست کی شادی پہ گیا جس کے قتل کے الزام میں احسن شاہ جو پکڑا گیا تھا اور بعد میں مبینہ طور پر پولیس یہ کہتی ہے کہ اس کو اس کے دوستوں نے فائرنگ کر کے مار دیا, وہ امیر بلاج جو ہے تھوڑا سا ایکٹیو ہوا تھا. اور امیر بلاج خاندان کی یعنی کہ بلا ٹرکا والے خاندان کی کہیں نہ کہیں رشتہ داری بنتی ہے جو پہلوان ہے لاہور کے, اور وہ کلثوم نواز صاحبہ جو کہ مریم نواز شریف جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, ان کی والدہ اور میاں محمد نواز شریف کی زوجہ, ان سے بھی رشتہ داری تھی. امیر بلاج جو ہے وہ سیاسی طور پر اپنی قتل سے پہلے ایکٹیو ہوا تھا. اب ایکٹیو جب ہوا تو اس کے بعد یہ معاملہ ہوا اور وہ قتل ہو گیا. اور اب اس قتل کے بعد ایک اور قتل ہوا ہے جس میں گوگی بٹ اور تیفی بٹ کے بہنوئی جاوید بٹ 60 سالہ لاہور کی ایک شاہراہ پر قتل ہوئے. اور اس کے بعد اب جو ان کا قتل کا الزام جو ہے امیر بلاج کے چھوٹے بھائی امیر مصعب اور ان کے 2 اور ساتھیوں پر لگایا جا رہا ہے. آج کی تاریخ کی اپڈیٹ یہ ہے کیونکہ یہ بہت الجھتا ہوا معاملہ ہے. سی سی پی لاہور بلال کمیانہ نے ایک JIT بنائی ہے اس معاملے پر جو یہ بتائے گی کہ آیا اس قتل کے پیچھے امیر بلاج کا خاندان ہے یا نہیں ہے. یہ جو دشمنی ہے یہ 90 کی دہائی سے شروع ہوئی ہے اور یہ 2 گروپ ابھی تک شہر میں, شہر سے مراد اندرون شہر لاہور ڈاؤن ٹاؤن ہے, وہاں پر ان کا اثر رسوخ, ان کی جائیدادیں, ان کے کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے جو آپ ان دونوں گروپوں میں سے اگر کسی گروپ کے ساتھ نہ ہو اور آپ کر سکے. ابھی یہ دشمنی کہاں تک جائے گی, کتنی جانے لے گی, یہ تو وقت بتائے گا. بہرحال یہ دشمنی شروع ہوئی بلا ٹرکا والے کے ان 2 گارڈز کو پناہ دینے سے جنہوں نے بلا ٹرکا والے کو مارا تھا اس بنا پہ کیونکہ اس نے اپنے بیٹے کو بچا کر انہیں پھنسایا تھا. اور اب یہ دشمنی نسل در نسل 3ری نسل تک پہنچ گئی ہے اور چلتی چلی جا رہی ہے, چلتی چلی جا رہی ہے. اور ان دونوں کو اگر آپ کبھی لاہور میں ان کی موومنٹ دیکھیں, ان کے خاندان کے کسی بچے کی بھی, تو وہ درجنوں گارڈز ہوتے ہیں جن کی ساتھ وہ چلتے ہیں, آتے ہیں, جاتے ہیں. یہ وہ دشمنی کی ایک آپ کہہ لیں ہسٹری ہے جو بلا ٹرکا والے, اس کے بیٹے عارف ٹیپو ٹرکا والے, پھر اس کے بیٹے امیر بلاج, اور اس سائڈ سے گوگی بٹ اور تیفی بٹ کا خاندان ہے جو دوسرا دھڑا ہے اس دشمنی میں. مجھے ذوالقرنین سے ایک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.